अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। सवाल है पाकिस्तान का। सवाल ये है, आज का सबसे बड़ा सवाल महसूस होता है कि काश के हर पाकिस्तानी को उसका अपना घर मिल जाए, वो अपना घर बना सके। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जो नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम अनाउंस की है, उसमें खासतौर पर हमारे गरीब तबके को, मिडिल क्लास को ये महसूस हो रहा है कि वो अपना घर बना सकता है। लेकिन बहुत सारे सवाल इसमें उठते हैं कि वो अपना घर अगर बनाए तो कैसे बनाए, जो बैंक्स की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो कैसे पूरा करे, कहाँ जाए, कैसे अप्लाई करे। जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया है उनका जवाब नहीं आ रहा है तो कैसे जवाब आएगा, किस हद तक लोन मिल सकता है, कहाँ से मिल सकता है। तो ये बहुत से सवालात हैं जो लोग अक्सर हमसे भी पूछ रहे होते हैं। तो आज का प्रोग्राम एक्सक्लूसिव इस मौजू पर है कि आप अपना घर जो है वो कैसे बना सकते हैं। बड़ा जबरदस्त गेस्ट पैनल हमारे साथ मौजूद है, तारुफ कराऊंगा। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जैगम महमूद रिजवी साहब, आप चेयरमैन टास्क फोर्स हैं प्राइम मिनिस्टर नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के, और उसके साथ साथ एडवाइजर हैं हाउसिंग एंड स्पेशल प्रोजेक्ट्स मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, और हाउसिंग पे एक वसी तजुर्बा रखते हैं। सर, आपको वेलकम कहते हैं। आपके साथ मौजूद हैं मोहम्मद अयूब साहब, जो कि सीनियर वाइस चेयरमैन है आबाद के। आबाद से मुराद है एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ऑफ पाकिस्तान के, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद अदनान साहब, आप ग्रुप डायरेक्टर हैं ANI ग्रुप के, और इस स्कीम में जो लोग नया घर बनाना चाहते हैं उनमें प्राइवेट सेक्टर जो है वो क्या कर सकता है, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, बैंक का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है इस नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम में। तो बैंक्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे बैंक इस्लामी से आपका ताल्लुक है, नेशनल सेल मैनेजर हैं शाहान मती साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। तो जैगम साहब, आपसे आगाज करते हैं। थोड़ा सा जरा टेक्निकल बात करना चाहेंगे ताकि हमारे प्रोग्राम से कुछ लोगों को फायदा पहुंच सके कि 4 टियर्स हैं, यानी एक जीरो टियर है जिसमें आप तकरीबन 20 लाख तक जो है आपको लोन मिल सकता है। फिर एक टियर 1 है जिसमें हुकूमत की अपनी जो स्कीम्स हैं जो नेफ्टा के तहत बन रही हैं, जो ज्यादातर इस वक्त पंजाब में या KPK में हैं, तो वहां पे 2.7 मिलियन तक जो है वो आपको लोन मिल सकता है। उसके बाद जो टियर 2 है उसमें 6 मिलियन तक जो है वो लोन मिल सकता है, और टियर 3 में 1 करोड़ तक जो है वो लोन मिल सकता है। इसमें लोन किसको मिल सकता है? यकीनी तौर पर उसी को मिल सकता है जिस पर बैंक जो है एतमाद कर सके कि ये जो है हमारे पैसे लौटा सकेगा, और उसकी जो इनकम है वो 25,000 से ज्यादा हो, और वो इसमें मर्जर भी कर सकता है, यानी कि क्लबिंग या इनकम मर्जिंग भी हो सकती है। यानी घर में अगर 4-5 लोग मिलकर कमा रहे हैं तो वो मिलकर भी जो है वो बैंक से सामने जो है अपनी चीजें रख सकते हैं। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट सवाल जो आ जाता है वो ये है कि अगर 10% उन्हें डाउन पेमेंट देनी है तो वो कहां से लाएंगे वो पैसे, और वो किस तरह से जो है वो स्टार्ट में देंगे। तो इसमें बैंक का रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सर, हम बैंक की जानिब जाएंगे, तो हमें बताएं शाहान साहब कि ये कैसे लोग जो अप्लाई करें, क्या तरीकेकार है? सर, देखिए, इसका तो एक सबसे आसान प्रोसेस ये है कि हमारी माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में ब्रांचेस मौजूद हैं। कम जो 120 से ज़्यादा शहरों में हमारी ब्रांचेस मौजूद हैं, 350 के करीब हमारी ब्रांचेस मौजूद हैं। तो कोई भी कस्टमर हमारी किसी भी ब्रांच में जाए जहां हमारा तमाम स्टाफ जो है वो वेल ट्रेंड है इस प्रोडक्ट के मुतालिक, तो वो किसी भी ब्रांच में जाकर अपनी वो रिक्वेस्ट सबमिट करे, और हमारे जो लोग हैं वो इसको लेने में गाइड करेंगे कि उसे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो रिक्वायर्ड हैं। जब वो डॉक्यूमेंट्स बैंक को प्रोवाइड करेगा तो उसका एक प्रोसेस होगा जिसके थ्रू वो केसेस अप्रूव्ड होंगे, और उसके बाद वो अपनी मर्जी से जहां पे वो घर लेना चाहें वो जाके घर ले सकते हैं। और जैसे आपने भी एक बात की थी कि जी एक आदमी है उसकी इनकम कम है, तो जो सबसे अच्छी बात है इस प्रोजेक्ट की कि इसमें 4 लोगों की इनकम मिल के क्लब हो सकती है। कि अगर एक शख्स उसकी इनकम 25,000 रुपए है, पर वो जो घर लेना चाह रहा है उसकी इंस्टॉलमेंट ही 25,000 रुपए बनती है, तो 3 या 4 भाई अपनी इनकम को मिलाएंगे, क्लब करेंगे, और वो बैंक से फाइनेंसिंग ले सकते हैं। और जो उसमें सबसे मजेदार बात और वो ये है कि जो सेकेंड या थर्ड एप्लीकेंट है उसकी जो इनकम है वो भी 100% ली जाएगी, जो कि नॉर्मली बैंक के केसेस में ऐसा नहीं होता था। तो लेकिन नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में जो उसकी इनकम है जो क्लब हो रही होगी वो 100% ले। अच्छा, ये फरमाएं कि लोन पे लोग वैसे भी हाउस बिल्डिंग से या मुख्तलिफ बैंक्स के जरिए लोन लेते थे, घर बनाते थे। माजी की अगर हम बात करते हैं तो उस तरह से लोन लेने में और इस तरह से क्या डिफरेंस है? देखिए, 2 बड़ा अहम फर्क है। जो लोग पहले हाउस बिल्डिंग से या डिफरेंट बैंक से लोन लिया करते थे और नया पाकिस्तान में जो ले रहे हैं, इसमें फर्क क्या? पहला फर्क तो है वो जो रेट का है, क्योंकि इसमें गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडाइज रेट दे रही है, वो उसमें खुद अपने पैसे इन्वॉल्व कर रही है। तो पहले अगर एक जगह की किस्त 30-35 हजार रुपए बनती थी और एक शख्स जिसकी इनकम 25,000 रुपए या 30,000 रुपए थी,
तो वो एलिजिबल ही नहीं हो पाता था उस लोन के लिए या उस फाइनेंसिंग के लिए। आज जब गवर्नमेंट ने सब्सिडाइज रेट दिए तो उसका इम्पैक्ट क्या है कि अब जो इंस्टॉलमेंट है वो 30 लाख पे अराउंड 17 से 18 हजार रुपए, क्योंकि इस्लामिक बैंकिंग के तहत ये हो रहा है, तो सर मुशारका का लफ्ज हम इस्तेमाल कर लेते हैं, जो कि 5% पे जो शुरू के 5 साल उस पर मिल रहा है। रेंटल अब ये अगर आप 5% का रेट उठाएं तो ये दुनिया के सिविलाइज कंट्रीज के रेट से, जो हम बात करते हैं कि यूरोप में बड़े लोएस्ट रेट्स पे दिए जाते हैं। अब एक दौर में जब काइबोर बड़ा हाई था पाकिस्तान में, तो नॉर्मली बैंक्स 12-13% में फाइनेंसिंग करते थे, तो जिसकी वजह से आम आदमी का रेंटल बहुत हाई हो जाता था और वो अफोर्ड नहीं कर पाता था। आज ये 5% की वजह से लोगों की जो रेंटल इनकम है मंथली वो बड़ी कम हो गई है और वो इसको अफोर्ड करके अब ले सकते हैं। ठीक है। दूसरा, बैंक के केसेस में ये होता था कि 15 to 20% डाउन पेमेंट देनी पड़ती थी, वो डाउन पेमेंट की अमाउंट भी बड़ी बनती थी, 4 लोगों की क्लबिंग नहीं हो सकती थी, तो यहाँ पे 4 लोगों की क्लबिंग, फिर आपका रेंटल अमाउंट का कम हो जाना, इसकी वजह से एक आम आदमी भी जो है, बल्कि मिडिल या जो लेकिन इसमें जो एक बहुत बड़ा सवाल है वो ये है कि जो लोन दिया जा रहा है वो या 20 लाख है या 2.7 मिलियन है या 6 मिलियन है या 1 करोड़ है, तो ये इस अमाउंट में गरीब आदमी की अगर बात करते हैं, अगर वो महीना का 30-40 हजार 50 हजार रुपए कमाता है, तो वो अगर मैक्सिमम आ भी गया तो 6 मिलियन के घर पे आ जाएगा, मैक्सिमम है, 1 करोड़ घर पे वो नहीं जा सकता, एक मिडिल क्लास है गरीब आदमी, तो उसको शहर में इस अमाउंट में घर मिलेगा कहाँ? सर माशाल्लाह आप देखें, अगर आप कहें कि मेन शहर में डीएचए या शारा फसल में कराची की बात कर रहा हूँ तो जौहर में शायद ना मिले, बल्कि अगर मैं जौहर में भी देखूं तो कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जहाँ 25-30 लाख के फ्लैट्स अवेलेबल है, 2 बेड लाउंज, मेमार है, सुरजानी है, जहाँ पे ये अवेलेबल है। कल मेरी एक टी बॉय से मुलाकात हुई तो मिठाई लेकर आया था हमारे पास, तो उसने नया पाकिस्तान के तहत घर लिया है, तो अब उसने जो घर लिया उसने 24 लाख रुपए बैंक से लिए, जिसमें उसकी जो किस्त बन रही है ना वो अराउंड 15,000 बन रही है, और पहले जिस घर में वो रहता था उसका वो रेंट दे रहा था 14,000 रुपए। ठीक है। और 10 साल में अगर उसने 14,000 के सबसे पैसे दिए भी तो उसने 18-20 लाख रुपए दिए और उस मालिक मकान का जी खाली कर दो। यानी आप जो किराया दे रहे होते हैं वो तो कहीं वापस नहीं आता, यहाँ आप जो, और यही प्राइम मिनिस्टर ने अपनी तकरीर में भी कहा, हम बड़ा पॉजिटिव इस प्रोग्राम को लेके चल रहे हैं और अमूमन मीडिया के प्रोग्रामों में तनकीद होती है, लेकिन हम इसको एक आम आदमी का मसला समझते हुए जो है उस बुनियाद पे इस प्रोग्राम को कर रहे हैं कि उसका वो रेंट पे, समझ लीजिए जो रेंट दे रहा है उससे बिल्कुल उसका घर बन जाएगा, बिल्कुल घर बन जाएगा। ठीक है, ठीक है। और इसमें जो आपने कहा कि वो उसे 15,000 रुपए देने पड़ रहे हैं, तो इसमें ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें एज ब्रैकेट क्या है? देखिए 25 साल की उम्र से लेके और 60 साल तक का एज ब्रैकेट है। ठीक है। यानी अगर कोई 55 साल का है तो उसे 5 साल के लिए मजीद लोन जो फाइनेंसिंग है वो बैंक सामने मुशारका कर देगा। ठीक है। तो लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ेगी उतना फिर आपको मंथली अमाउंट ज्यादा होता चला जाएगा, यकीनन ज्यादा हो जाएगा। लेकिन इसमें एक अच्छी बात क्या है कि अब मैंने खुद अभी कल हमारी दान साहब से डिस्कशन हो रही थी कि एक जो 1.5 या फ्लैट साहब कहते हैं या स्टूडियो अपार्टमेंट कहते हैं, वो इस वक्त कराची में 18-20 लाख में अवेलेबल है। अब अगर मैं नहीं लूँ 3 मिलियन में 18 लाख का एक स्टूडियो अपार्टमेंट ले लूँ तो उस पर मेरी इंस्टॉलमेंट अब 15,000 नहीं बनेगी, या अगर मेरा एज ब्रैकेट ज्यादा है तो मेरा कम में काम हो जाएगा। तो यहाँ पे अफोर्डेबिलिटी बहुत अच्छी हो जाएगी। ठीक है, ये बड़ा जबरदस्त समझ में आ रही है सूरत-ए-हाल जो है। अदनान साहब ये फरमाएं कि इसमें जो है, क्योंकि सिंध में बात की जाए तो गवर्नमेंट का कोई ऐसा प्रोजेक्ट अभी मौजूद नहीं है, तो प्राइवेट जो प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे आबाद की नुमाइंदगी आप कर रहे हैं यहाँ पे, आप भी प्राइवेट सेक्टर की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो प्राइवेट सेक्टर ही ये सॉल्यूशन फराहम कर सकते हैं, इसका मतलब ये हुआ? बिल्कुल ऐसे ही है रिजवान भाई। अभी हम 2 टियर्स पे बात कर रहे हैं, टियर 2 और टियर 3, जो अभी कराची पे जिस पे इम्प्लीमेंट हो सकता है। जो टियर 2 है वो 6 मिलियन तक का उस पे फाइनेंसिंग हो सकती है, और टियर 3 जिस पे 10 मिलियन की फाइनेंसिंग हो सकती है। इसके ऊपर प्रोजेक्ट्स हम खुद प्लान कर रहे हैं। हमारा अपना एक प्रोजेक्ट है जो कि स्कीम 45 में, और जो भी बिल्डर्स दे पाएंगे इस टियर्स के अंदर वो स्कीम 45 सुरजानी या नेशनल हाईवे पे करीब लांडी की साइड। लेकिन इसके लिए बैंक की जो डिमांड है वो ये है कि वो जो जमीन है या जो प्रोजेक्ट है वो प्रॉपर लीज होना चाहिए, उसके डॉक्यूमेंट भी पूरे चाहिए। ऑफकोर्स देखिए, जो चीजें जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है जिसमें तमाम अप्रूवल्स हो, अगर अपार्टमेंट लेने जा रहे हैं तो अपार्टमेंट की कंप्लीशन कंप्लीट होनी चाहिए, अपार्टमेंट रेडी होना चाहिए। अगर आप घर की तरफ जा रहे हैं तो वो प्लॉट जो है वो लीज होना चाहिए। इससे पहले जब गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था तो उस वक्त ये पहला अलॉटी आप होनी चाहिए, मतलब फर्स्ट लीज होनी चाहिए थी। तो वो पॉलिसी अभी बैंक्स ने चेंज की और अब जो है वो पुराने प्लॉट्स भी ले सकते हैं, और इवन के अगर कोई किसी की सेल डीड हुई भी है तो वो प्लॉट ले सकते हैं। तो ईजी बन रहा है आहिस्ता आहिस्ता, जैसे जैसे इस पे अमल हो रहा है, लोग अप्लाई कर रहे हैं और जो मसले सामने आ रहे हैं तो उसके ऊपर गवर्नमेंट देख रही है, बैंक्स मेरे ख्याल में मिलकर अच्छे तरीके से इसको सेटल कर रहे हैं और ईजी हुआ है। हमने अपने प्रोजेक्ट्स में, और बिल्डर अगर चाहें तो इस रेंज के अंदर हम सुरजानी में और शहर से थोड़ा सा बाहर जहां पे आबादी हो सकती है, जहां पे यूटिलिटीज मौजूद है, जहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, वहां पर हम दे सकते हैं इस रेंज के अंदर। इसमें जगम साहब आपका बहुत तजुर्बा हाउस बिल्डिंग फाइनेंस का भी है, उसके भी आप एमडी रहे माजी के अंदर,
تو لوگ جب وہاں جاتے تھے لون لینے کے لیے تو اس میں ان کی ریکوائرمنٹ بڑی ہوتی تھی کہ جناب لیز ہونا چاہیے, سب لیز ہونا چاہیے, اگر وہ فلیٹ لے رہے ہیں کمپلیشن پلان ہونا چاہیے, تمام یوٹیلیٹیز ہونے چاہیے. اس میں بھی ایسا ہی ہے یا اس میں اس کے بغیر کام چل جائے گا؟ دیکھیے جو ریکوائرمنٹ ہے نا جی, وہ ہم لوگ بعض اوقات سمجھتے نہیں ہیں. جو جس کو گھر لینا ہے کیا وہ نہیں چاہے گا کہ یار میرا گھر صحیح ہو, اس کے کاغذات درست ہو, وہ کل کو آگے کوئی یہ نہ کہہ دے یار یہ زمین ہی ٹھیک نہیں. لیکن اس میں پھر بلڈر کا بڑا امپورٹنٹ رول ہو گیا نا پرائیویٹ سیکٹر کے اندر, کیونکہ ویسے نارمل انداز میں اگر آپ کسی بلڈر کے پاس جاتے ہیں کیش پہ لینے کے لیے تو وہ کہتا ہے کہ بھائی پہلے پوری پیمنٹ کرو پھر تمہارے نام کرواؤں گا میں. دیکھیں وہ جو ہے نا اس لیے جو ہم یہ بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں ہم نے سپلائی سائڈ پہ تو پھر بھی آباد تھی, فائنانس سائڈ پہ یہ بدنصیبی کہیے کہ پاکستان میں بینکوں نے کوئی رول ماضی میں پلین نہیں کیا. آباد کے پاس یہ مجبوری ہوتی تھی, اس لیے میں نے کہا کہ ان کی سپلائی کم تھی کہ اگر ایک اپارٹمنٹ بلڈنگ کو بیچنے میں بھی ان کو وقت لگتا تھا. اب جو ہے پرائم منسٹر عمران خان نے فائنانس سائڈ کو بہت ایڈریس کیا ہے کہ کنسیشنل فائنانس بھی دی ہے, بینکوں کو کہا ہے کہ جی ٹوٹل جو نیٹ بینکنگ ایڈوانسز ہوں گے اس کا منیمم 5% آپ کو ہاؤسنگ میں دینا ہے, نہیں دو گے تو یہ پیسہ پڑا رہے گا. ابھی آپ دیکھیے کہ بینک جو ہے نا یہ بھاگے بھاگے پھر رہے ہیں. یہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام ہے یہ بڑا خوشگوار جو ہے ہوا کا جھونکا ہے اور اس میں لوگوں تک صحیح انفارمیشن پہنچ جائے, اس مقصد سے آج کا ہم پروگرام کر رہے ہیں. بریک کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں سوال پاکستان کا. وغیرہ ہے تو یہ لیز کے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ چاہیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس سے ہم اس کو چیک کرتے ہیں کہ یہ جینین ہے, اس کی جینینس اور اگر جو کوئی نیا پروجیکٹ جو ہے جیسے نیا پروجیکٹ بن رہا ہے, اکثر جو بلڈرز اپنے بلڈنگز بنا رہے ہوتے ہیں, پروجیکٹس بنا رہے ہوتے ہیں, تو اس میں تو وہ سبلیز نہیں دے رہے ہوتے اس وقت, تو اس کی کیا چاہیے؟ ابھی میں نے آپ کو جو بتایا نا کل ٹی بوائے کا, اب انہوں نے سبلیز کرا کے نہیں رکھا ہوا, تو ایسے کیسز میں کیا ہوتا ہے کہ ہم اس کا لون اپروو کر دیتے ہیں, وہ اپنے بلڈر سے جا کے بات کرتا ہے کہ جی آپ میری سبلیز کرائیں گے, وہ اوکے کرتا ہے, تو پھر یہ رجسٹرار کے آفس میں جاتے ہیں, اس وقت سب لیز کے ڈاکومنٹ سبمٹ ہوتے ہیں جس کی بیسس پہ رسید مل جاتی ہے, اور ہم اس پارٹی کو جس سے وہ خرید رہا ہوتا ہے اس کو ہم پیمنٹ کر دیتے ہیں. ہم یہاں ویٹ نہیں کرتے کہ سب لیز آ جائے پھر ہم پیمنٹ کریں گے. تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو جہاں سے وہ خرید رہا ہے وہ تیار ہو ان چیزوں پر سب لیز کروانے کے لیے. ڈاکومنٹس دیکھیں یہ تو لیگل ریکوائرمنٹس ہیں, اور یہ لیگل ریکوائرمنٹس اس کسٹمر کو سیکیور کر رہی ہے. بینک کے ساتھ ساتھ جو جہاں جو کسٹمر کی سیکیورٹی ہے نا یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر ڈاکومنٹس کمپلیٹ نہ ہو اور میں فائنینسنگ کر دوں. اچھا, اس میں انڈر کنسٹرکشن جو بلڈنگز ہوتی ہیں لوگ اس کے اندر لے سکتے ہیں یا بلڈنگ آباد ہونی چاہیے, کمپلیٹ ہونی چاہیے؟ شرط نہیں ہے, اچھا کمپلیٹ ہونا شرط ہے. ابھی بلڈنگ بن گئی ہے, کمپلیٹ ہو گئی ہے, ریڈی ٹو لیو ہے, اور وہ پہلا گھر لینا چاہ رہا ہے اور ہم اسے فائنینس کر دیں گے, تو اس میں آباد ہونا ضروری نہیں ہے, کمپلیٹ ہونا ضروری تاکہ اس کی جو ضرورتیں ہیں نا وہ پوری مل جائیں. سر بلڈر جو ہے وہ یہ چیزیں دے گا بینک کو تاکہ اس کا گھر ہو جائے؟ دیکھیے بلڈر یوز ٹو ہے, ہاؤس بلڈنگ کے ساتھ اس کی ایفیلیشن بہت پرانی ہے. ٹھیک ہے. آباد کے 1200 سے زیادہ ممبر ہیں جو آلریڈی اس پہ کام کرتے ہوئے ہیں اور ہاؤس بلڈنگ سے فائنانس کراتے رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو انہیں تمام چیزیں پتا ہے جو ہاؤس بلڈنگ کی ریکوائرمنٹ ہے تقریباً سیم عام تمام بینکوں کی ہے, اور یہ ضروری بھی ہے. دیکھیں جب آپ گھر پرچیز کرنے جاتے ہیں تو اس کے لیگل اسٹیٹس اس کا کیا ہے, اس بلڈنگ صحیح پلاٹ پر بنی ہے اور اس کی سبلیز پراپر ہو رہی ہے, تو یہ آپ بھی پرچیز کریں گے میں بھی پرچیز کروں گا تو ہمیں یہ چیزیں چاہیے. ہم سب آپ کی جانی بات ہیں. جی فرمائیے. سر مجھے ایسا فیل ہو رہا ہے کہ تمام تر جتنی بھی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز دی جا رہی ہیں وہ بہت حد تک تھیوریٹیکل ہیں, کیونکہ پریکٹیکل گراؤنڈز میں اگر میں ڈسپورسمنٹس کی طرف جاتی ہوں, جس طبقے کی ہم بات کر رہے ہیں ان کے سیلری اسٹیٹس میں 6 ملین تک کی فائنینسنگ موسٹلی اویلیبل نہیں ہوتی, کیونکہ ایک 50,000 لینے والا 60,000 لینے والا اگر میں اس کا ڈیتھ برڈن کیلکولیٹ بھی کرتی ہوں تو وہ اس پہ فائنینسنگ موسٹلی 3 ملین کی, 25 لاکھ کی, 30 لاکھ کی, 45 لاکھ کی, اس سے زیادہ کی نہیں آ رہی ہے. اس طبقے کو جب میں آگے گھر کی ڈسپرسمنٹ کے لیے لے کے جا رہی ہوں تو مسئلہ صرف یہ ہو رہا ہے کہ اندرون کراچی مطلب ودن کراچی آپ کی جو چیزیں وہ تو بہت صحیح ہیں, سبلیز بھی موجود ہے, ہر چیز موجود ہے, لیکن اس کا بجٹ آ رہا ہے آؤٹ آف کراچی کسی ہاؤسنگ سوسائٹی پہ. اب اس کی چیزیں پریپیئر ہوں گی, کیونکہ دیکھیں میرا کام یہاں پہ صرف اور صرف لوگوں کو اویئرنیس دینا نہیں ہے, میرا کام ان کو گھر کی چابی تک ہے, کیونکہ جب میں نے ان سے بات کی ہے
جب میں نے ان سے کہا ہے تو انہوں نے اپنی ایک ڈیمانڈ مجھے دی ہے. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ایک ہی بندے کا کام اگر ہم لوگ سپورٹ کر دیں گے تو یہ چیز آسان ہو جائے گی, بیکاز وی آر دا فیسیلیٹیٹرس. سو مجھے ابھی جو بیسک کنسرن آ رہا ہے وہ صرف یہ ہے کہ بینک کی جو اپروول ہے نا اسٹیج 2, کیونکہ ابھی تک پریکٹیکل گراؤنڈس میں میرے پاس اسٹیج 2 میرا گھر میرا پاکستان کا بہت کم آیا ہے. مطلب ہم نے بہت کم دیکھا ہے کہ ڈسپرسمنٹس تک کوئی چیز پہنچی ہو. تو یہ ایک میجر کنسرن ہے جس میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ پلیز کلیئر ہمیں بتائیں کہ اسٹیج 2 کے لیے کیا کیا چیزیں ویریفیکیشنز آپ کو ریکوائرڈ ہیں, تاکہ ہم انشور کر سکیں کہ جو بندہ کلیئر کر رہا ہے, دیکھیں آپ کا پروفائل کلیئر ہونا آسان ہے, کیونکہ ہم ایک بندے پہ جب ٹائم لگا رہے ہوتے ہیں, ہر چیز کر رہے ہوتے ہیں, پروفائل کلیئر کرنا بینک کے لیے ہمارے لیے آسان ہے. آگے کی جو چیز ہے نا سب وہ مشکل ہے, اور وہی مین چیز ہے. ٹھیک ہے, آپ فرمائیں. تو دیکھیے اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو بینک کا یہاں پہ کام یہ ہے کہ فائنینسنگ سائڈ پہ آ کے اس کو فائنینس کرنا, اور بینگ اسلامک بینک ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اس کو شریعہ کمپلائنٹ فائنینسنگ کریں. تو الحمدللہ جب بینک کے پاس جو ہم بات کریں نا کہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس, تو ماشاءاللہ کئی لوگ ہیں جن کے کیسز وہ اپرووڈ ہوئے ہوئے ہیں. ہاں یہ اگین اٹس چیلنجنگ کہ جتنے لوگوں کے کیسز اپرووڈ ہو رہے ہیں, جب گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہمیں 10 لاکھ گھر دینے ہیں, تو کیا 10 لاکھ گھر اس وقت تیار موجود ہیں؟ اگر کل کی ڈیٹ میں ہم 10 لاکھ لوگوں کو فائنینسنگ کی لمٹ دے دیں تو کیا 10 لاکھ لوگوں کے پاس یہ چیز موجود ہے؟ تو شاید اس کا جواب ہوگا نہیں. لیکن اوبیسلی اگر ہم اسکیمز لے کر آئے ہیں تو کوئی ایک دن یا ایک مہینے کی اسکیمز نہیں ہے کہ اوور نائٹ یہ 10 لاکھ گھر بن جائیں. تو اس میں گریجولی لوگ آتے رہیں گے. اب جب یہ لوگوں کا رجحان بڑھے گا تو پھر یقیناً بلڈرز بھی اسی تیزی سے اس ٹائپ کے پروجیکٹس بنا رہے ہوں گے کہ جن کو اس میں خود نظر آ رہا ہوگا کہ جیسے ہی میں اسے کمپلیٹ کروں گا تو مجھے لوگ آئیں گے اور فائنینسنگ لے لیں گے. کتنے پروجیکٹس اس وقت کراچی میں ایسے دیکھ رہا ہوں جو نیئر ٹو کمپلیٹ ہیں, لیکن شاید فائنینسنگ نہ ہونے کی وجہ سے بلڈرز انہیں کمپلیٹ نہیں کر پا رہے. لیکن جیسے ہی یہ اسکیمز آئیں, میں خود ایسے کئی پروجیکٹس جانتا ہوں جہاں پہ وہ لیز نہیں کر رہے تھے, لیکن میرا پاکستان میرا گھر کی اس اسکیم کی وجہ سے اور بینک کی فائنینسنگ کی وجہ سے ان بلڈرز نے کہا کہ جی اب ہم لیز آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں اور آپ ہم سے آگے اس فائنینسنگ کو لے لیں. تو یہ چیز الحمدللہ بڑھی ہے اور انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ اور زیادہ. ٹھیک ہے, زیغم صاحب آپ جواب دینا چاہیں گے؟ نہیں کچھ انہوں نے بہت اچھا سوال کیا ہے. دیکھیے مسئلہ کیا ہے, سپلائی کا تو ہوگی, لیکن آپ دیکھیے کہ آباد سے پوچھیں کہ جو یہ 1 لاکھ کے کموئی میں سالانہ فارمل سپلائی کرتے تھے, 5% گھروں کو بھی بینک فائنانسنگ نہیں ملتی تھی. اس کا مطلب ہے وہ 95% ان کی سپلائی جو ہے وہ تو تھی نا, اور وہ تھی تو بینکوں نے کیوں نہیں بڑھ کے کیا. آپ پاکستان کی جو میں نے فگر بتائیے کہ 70 برس میں ہمارے یہاں 106 ارب کی ٹوٹل آؤٹ اسٹینڈنگ مارگیجز ہیں. آپ کے بینک تو کرتا ہے, ہائی اینڈ کو کرتا ہے, بڑے بڑے بینکوں میں چلے ہیں 0.3 0.4 ان کی ٹوٹل لینڈنگ نہیں ہے, جبکہ وہ 5% ہونی چاہیے. آج بھی ہمارے جو بینک ہیں انہوں نے جو خامی ہے ابھی بھی میں محسوس کرتا ہوں کہ دیکھتے ہیں نا پرائم منسٹر کو کہہ دینا ہم کر رہے ہیں, اشتہار بھی ہے, وہ اور چیز ہے. اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہاؤسنگ فائنانس تو ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہر آدمی جان لے گا. نہیں, موسٹ کمپلیکیٹڈ سائنس جو ہے وہ ہاؤسنگ فائنانس ہے کہ جو ڈفرنٹ انکم سیگمنٹ کو ہے. ابھی آپ نے ایک لفظ استعمال کیا تھا کلبنگ آف فیملی انکم, جو انہوں نے سوال میں ڈالا تھا. تو لو انکم سیگمنٹ میں ایک میٹنگ میں تھا تو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی, میں نے کہا آپ جب میٹنگ ختم ہوگی تو آپ ڈرائیور سے کہیں گے کہ ڈرائیور گھر چلو. کہنا ہاں جی. میں نے کہا اس کے بعد گھنٹے بعد ڈرائیور کہے گا جی میں گھر جا رہا ہوں. جتنے لوگ بیٹھے تھے میں نے کہا مجھے آپ بتائیے آپ کس کو پتا ہے کہ آپ کا ڈرائیور کس گھر جاتا ہے؟ جی نہیں پتا, بس ادھر ہی رہتا ہے, کہیں پہ ادھر ہی رہتا ہے, وہیں رہتا ہے. میں نے کہا آپ اس کو 25,000 تنخواہ دیتے ہو, یا اب 25,000 بھی بہت کم دیتے تھے, 20,000 تنخواہ دیتے ہو, تو کیا وہ چھت پہ سڑک پہ ہوتا ہے؟ آپ پاکستان میں جائیے. آپ میں نے اس سے بھائی سے بھی بات کر رہا تھا کہ سڑکوں پہ نہیں ہوتے پھر لوگ. پھر یہ کچی آبادیاں, اسلم, یہ کریم آباد, ایک گھر میں 3 فیملی. ابھی بھی اللہ کا شکر ہے, لیکن یہ بہت برا وقت آ سکتا ہے اگر ہم نے اس کو ایڈریس نہ کیا کہ فٹ پاتھوں پہ لوگ سوئیں گے. اب لوگوں نے کراچی سب سے بد نصیب اس معاملے میں شہر ہے. خوش نصیب اس اینگل سے ہے کہ کراچی میں اسٹیٹ لینڈ کراچی شہر میں بہت ہے. بد نصیب اس لیے ہے کہ کراچی میں جتنی کچی آبادیاں پورے پاکستان میں کسی جگہ نہیں ہے. لاہور میں آپ جائیں ایسی سلمز نہیں ملیں گی. کراچی میں افغان بستی, ہیوج ایریا, تھاؤزنڈ آف ایکرز. اب بنگالی پاڑے, 2 بنگالی پاڑے, روہنگینز کے زمین پر ہی ہے نا. اگر انہی زمینوں کو یہ آباد ڈیولپرز کے ساتھ مل کے, جو اس پرائم منسٹر کے پروگرام میں اب یہ چیز آ رہی ہے کہ بھائی یہی زمین جو سلمز والے انلیگل ہیبیٹاٹ کرتے ہیں ایک پراپر بنا کر ہم, یعنی یہ جو قبضہ مافیا ہے یا جو کچی آبادیاں بنی ہوئی ہیں جو انلیگل ہیں, اور دوسرا یہ کہ جب ہم مختلف
जगहों पे प्रोग्राम्स करने जाते हैं कच्ची आबादियों के अंदर, तो वो यही कहते हैं हम कहाँ जाएं, हम तो बस यहीं पर कहीं भी बैठ जाएं और उन्हें वहाँ बिजली भी मिल जाती है, सब चीजें मिल जाती हैं। तो अगर उनको प्रॉपर वे में ये स्कीम मिल जाए तो फिर उनका मसला हल हो सकता है। इसको दुनिया में एक मॉडल आ रहा है आजकल, स्लम्स रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट, मुंबई में भी हो रहा है कि कच्ची आबादी में जाते, वो मिसाल है कि जी 20 एकड़ के भी चले गए, डेवलपर चले गए, उन्होंने कहा भाई आपको हम साल बाद हम यहाँ पर हाई राइज बनाएंगे और उसमें आपको इनाम के तौर पे एक घर देंगे, टू बेड का, और 2 साल का किराया भी आपको दे रहे हैं, कहीं और चले जाओ। तो ग्रेजुअली इसको कहते हैं स्लम्स रीडेवलपमेंट प्रोग्राम। इंडिया में उसको बॉम्बे में जो हो रहा है स्लम रीडेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम से। कराची में आप जाइए कि पाकिस्तान क्वार्टर्स में अगर आप में से किसी का जाना हुआ हो, क्या ब्यूटीफुल हैबिटाट थी, शहर के वस्त में है, 332 एकड़ पर है, एक कच्ची आबादी की भी बदतरीन कच्ची आबादी बन चुकी है। आज आप आबाद से कहें कि भाई ये 332 एकड़ मैं आपको देता हूँ, हमारी सिर्फ रिक्वायरमेंट यह है कि इनमें से हर शख्स को 1 या 1.5 घर आप दीजिए, 2 घर दीजिए। ये उनको बेहतरीन हैबिटाट बना के बाकी अपना कमर्शियल एरिया बनाएंगे, बाकी अपना हाई राइज में, ठीक है, बिजनेस जनरेट होगा, उसका साइज बड़ा होगा इकोनॉमी का। ठीक है, एक बार ब्रेक की तरफ हम बढ़ते हैं। बहुत सारे सवालात यहाँ जो हमारे सामने लोग बैठे हैं इनके पास भी हैं, इनसे भी हम जानेंगे क्या सवाल रखते हैं। कंटिन्यू करते हैं ब्रेक के बाद सवाल है पाकिस्तान का। वेलकम बैक। सवाल है पाकिस्तान का, इसलिए आज हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान का जो बड़ा गरीब तबका है, मिडिल क्लास है, वो कैसे अपना घर बना सकता है। और मेरा पाकिस्तान मेरा घर जो स्कीम है, यानी प्राइम मिनिस्टर नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम जो है, इससे कैसे फायदा हासिल कर सकता है, इस पर बहुत अहम मालूमात आप तक पहुंचाने की हम कोशिश कर रहे हैं। कुछ सवालात लेते हैं, कुछ फैसिलिटेटर्स हमारे साथ मौजूद हैं कि जो इस प्रोग्राम को चला रहे हैं, पहले उनसे बात करते हैं। जनाब अस्सलाम वालेकुम सर, मेरे 2 क्वेश्चंस हैं, एक बैंक से है। सर पहला सवाल ये मेरा कि जो मतलब ऐसे लोग हैं, सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट मिडिल क्लास एंड लोअर मिडिल क्लास, मतलब जो जिनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं है, जो लोग ऐसे काम कर रहे हैं, मतलब मैं अगर इन अदर वर्ड्स कहूँ, जो मोची हैं और जो इस तरह के लोग हैं जो काम कर रहे हैं, पैसे हैं उनके पास लेकिन अकाउंटेबिलिटी कोई नहीं है, उनकी कोई अकाउंटेबल नहीं है उनके ऊपर, और उनके पास पैसे भी हैं, तो बैंक उनको ये कहता है कि हमें फिर भी आपसे डॉक्यूमेंट्स चाहिए हैं, और मतलब सैलरी स्लिप, और जो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फाइलर नहीं है, नॉन फाइलर हैं, और जो बिजनेसमैन ऐसे हैं, मतलब जो बिजनेस कर रहे हैं, उनके पास पैसे हैं लेकिन घर अपना नहीं कर सके आज तक वो। और सर दूसरा सवाल मेरा ये है कि मतलब आप अगर कराची विद इन द सिटी है, आपको पता है इतनी ज्यादा हमारे पास वैसे लैंड भी नहीं है कि हम अब यहाँ घर बना सकें। अगर आप थोड़ा बाहर भी चले जाते हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे चल रहे हैं, हमने खुद देखा है कराची से बाहर भी, मतलब हाईवे के ऊपर और ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हैं जिनमें मतलब 4 लाख 4.5 लाख रुपए का लैंड दे रहे हैं वो, और वो भी किस्तों में। तो सर जब आप ये प्रपोज कर रहे हैं कि हम लोगों को घर बना के देंगे, और घर बना के देना चाहते हैं, भले वो प्री फैब हो, प्री फैब्रिकेशन हाउसेज हो, जिनमें आप बहुत फैसिलिटेट भी कर रहे हैं, तो सर मेरा सवाल ये है कि मतलब आम आदमी भी अप्रोच नहीं कर पा रहा, वो ना फाइनेंसिंग अप्रोच कर पा रहा है, ना वो लैंड अप्रोच कर पा रहा है, ना वो घर अप्रोच कर पा रहा है। तो सर प्लीज मैं पहले तो इस फोरम का फायदा उठाते हुए बात करना चाहूंगा कि जैसे जैगम साहब ने बताया कि जी 70 साल में सिर्फ 110 अरब की जो फाइनेंसिंग है वो आज तक बैंक्स ने की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस 110 अरब में ना 20 अरब से ज़्यादा पोर्शन हमारा बैंक इस्लामी का है अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ कल की डेट जब हमने मंथ एंड किया तो हमने 2.25 अरब रुपए की फाइनेंसिंग इस महीने में की है। एंड अल्हम्दुलिल्लाह स्टेट बैंक ने हमें रिकॉग्नाइज किया कि वी आर मार्केट लीडर। ठीक है, तो हम इस पे तो बड़ा क्लियर है कि हम आज से नहीं, हम तो वेरी फर्स्ट डे एज एन इस्लामिक बैंक भी हम इस पे काम कर रहे हैं कि हमने लोगों के लिए घर पे काम करना है। इस प्रोजेक्ट में जो सबसे अच्छा फायदा है वो चीज़ है वो है इनकम एस्टिमेशन। और एक शख्स आता है वो कहता है जी मेरे पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो हम कहते हैं अच्छा आपके पास नहीं है तो अपने 2 भाइयों 3 भाइयों को क्लब कर लो जिनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं। उसने कहा जी मेरे तो 2 भाई 3 भाई भी नहीं है जिनके पास डॉक्यूमेंट्स हो, मुझे सैलरी स्लिप नहीं मिलती। तो हम कहते हैं जिस कंपनी में आप जॉब करते हैं वो कंपनी एक लेटर पे हमें लिख के दे दे एज अ गारंटर कि हमारे पास जॉब करता है और ये इसकी इनकम। लेकिन उनका सवाल जो है वो ये कि जैसे कि मोची है, एक कारपेंटर है, एक बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जिनका कुछ भी नहीं है, वो क्या करेंगे? हम करते हैं हमारे पास जो थर्ड पार्टी कंपनीज हैं उस पर हम उस बंदे की इनकम एस्टिमेशन करा लेते हैं। अब वो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं रह रहा होता है तो वो रेंट दे रहा होता है, उसके बच्चे कहीं स्कूल अगर पढ़ रहे हैं तो उसकी एक फीस जा रही होती है, तो उसके एक्सपेंसेस को देखते हुए हम उसकी इनकम को, जो थर्ड पार्टी कंपनी है वो उसकी इनकम एस्टिमेशन करती है और वो इनकम एस्टिमेशन करके हमें बताती है कि भाई ये माली है, हमने जाके पर्सनली चेक किया कि ये
صبح جو ہے روز 10 جگہوں پہ جا کے پانی ڈالتا ہے اور اس کو وہاں سے 2,000 روپے ملتے ہیں, تو اس کی 30,000 کی انکم ہے. تو یہاں پہ جا کے وہ اس کی انکم ایسٹیمیشن ہوتی ہے, اور اس تھرڈ پارٹی جو ایک نیوٹرل ادارہ ہوتا ہے, اور ایسے کئی ادارے ہیں تو جس کی انکم ایسٹیمیشن کی بیسس پہ جو ہے وہ گھر جو ہے وہ فائنینسنگ ان لوگوں کو کرتا ہے. جس طبقے کو ہم لوگ اس وقت ہائی لائٹ کر رہے ہیں, جس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ڈاؤن پیمنٹ ان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. بالکل. ایک وہ بندہ جس کا لون تو اپروو ہو گیا, سب کچھ اپروو ہے, لیکن اس کے لیے 2 لاکھ روپے یکمشت دینا وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. تو پرائم منسٹر کی جو اسکیم ہے وہ بیسکلی ان لوگوں کو ہی تو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ہے جو مستحق ہیں, لیکن جو مستحق بندہ ہے اس کی دیہڑی بہت مشکلوں سے نکلتی ہے. 25,000 روپے وہ بہت مشکلوں سے مہینے کے کما رہا ہوتا ہے, اس سے میں 2 لاکھ روپے کی ڈاؤن پیمنٹ اگر نکالنے کی بات کر پروگرام کے سٹارٹ میں یہ بات کی تھی کہ اس میں کم سے کم بھی 10% آپ نے ڈاؤن پیمنٹ کرنی ہے. تو اگر آپ 20 لاکھ پہ جا رہے ہیں, یا آپ 2.7 کے, آپ اگر گورنمنٹ کے پروجیکٹ پہ بھی جا رہے ہیں 2.7 ملین کے یا 6 ملین کے پروجیکٹ پہ جا رہے ہیں, تو وہ 10% یا 15% یا 20% ڈاؤن پیمنٹ کیسے کرے گا؟ اچھا دیکھیں, ایک تو یہ جو پالیسیز بنی یہ بینکس نے اور گورنمنٹس نے مل کے پالیسیز بنائی. ٹھیک ہے. تو اب جب یہ پالیسی بنی تو ہم نے تو اس پالیسی کو ایک فالو کرنا ہے. تو اب وہ جو پالیسی ہے منیمم, کیونکہ اگر میں ایز اے اسلامک بینک کی بات کروں نا, ہم ڈومیشن مشارکہ پہ کام کرتے ہیں, اور اگر جو بات آپ نے کی میری بہن کہ لوگ اگر یہ 2 لاکھ کہاں سے دیں گے, تو میں نے کہا جو سب سے بڑا بینیفٹ ہے وہ کلبنگ کا ہے. پھر میرا جو بندہ کرائے پہ رہ رہا ہے نا, وہ کرایہ والا بھی کوئی نہ کوئی ایڈوانس ڈاؤن پیمنٹ سیکورٹی ڈپازٹ وہاں جمع کراتا ہے 6 مہینے 8 مہینے کا. تو ابھی بھی وہ اگر کرائے پہ رہ رہا ہے اور اس کا کرایہ 15,000 روپے کا ہے اور وہ 6 مہینے یا 10 مہینے کرایہ جمع کرا رہا ہے سیکورٹی ڈپازٹ, تو وہ 1.5 لاکھ روپے جمع کراتا ہے. تو وہ 1.5 لاکھ ایز اے سیکورٹی کرائے پہ رہنے کے لیے بھی جمع کرا رہا ہے, تو ہم 2 لاکھ کہہ رہے ہیں. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب گھر بنانے کی بات آتی ہے تو انسان یہ سوچتا ہے کہ میں اپنے گھر کا کوئی زیور بیچ دوں, کوئی بائک بیچ دوں, کوئی چیز بیچ باچ کے, کوئی اچھی بات میں نہیں کر رہا, لیکن لوگ اپنے گھر کے لیے کرتے ہیں سب کچھ. اپنے گھر بنانے کے لیے میں نے دیکھا ہے کہ یہ چیزیں کرتے ہیں. جی 2016 میں ہم لفٹ UK کے لیے ایک اسٹڈی کی تھی پاکستان میں, جی, اور تقریباً 25-30 شہروں میں ہم نے یہ کویشچنر بنایا تھا جو اردو میں تھا, اور اسی طرح ہاؤس وائفس کی کیا. پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگ ان لوگوں کے بارے میں اپنے دنیا میں بیٹھ کے سوچتے ہیں, ان کی دنیا میں جا کے نہیں سوچتے. وہ سوال میں عورتوں نے کہا تھا کہ میرے بچوں کو چھت مل جائے, تو ایک بڑا کنکلوژن آیا تھا کہ وہ کہتی تھی قرضہ کم سے کم لیں گے. کہاں سے لوگے؟ جو آپ نے کہا, انہوں نے کہا جی میں زیور بیچ دوں گی, میں اپنے ابا کے پاس چلی جاؤں گی, میں اپنے بھائیوں سے لوں گی, کسی سے 50,000 لوں گی, کسی سے 2 لاکھ لوں گی, میں قرضہ کم سے کم لوں گی, اور میری کوشش ہوگی میرا قرضہ جلد سے جلد اترے. آپ اس سیگمنٹ آف پاپولیشن میں جا کے دیکھیے, یہ جو ہے نا, ہم کیونکہ ایک اپنی دنیا میں ایک دم سے ہم میتھمیٹکس کرتے ہیں, اچھا یار یہ تو 12,000 کی بجائے 18,000 کی, ہم اپنی کیلکولیشن 27 لاکھ کا ہی لون, اس کے پاس جائیے, انہیں دیجیے آپ کو سولوشن, وہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے یہ دنیا جو ہے, اور زیرو ڈیفالٹ ہوگا. میں آپ کو ایک چیز مزے کی بتاؤں, گرامین ڈاکٹر یونس کائی بنگلہ دیش میں, گرامین دنیا کا پورا سکسیسفل ماڈل گیا ہی غریبوں میں تھا. وہ کلبنگ آف لوگوں کا کر دیا کہ بھئی آپ کریں, ڈیفالٹ ریٹ 0. اخوت فاؤنڈیشن ابھی پرائم منسٹر پروگرام میں 8,000, میں ان کے ساتھ کام کرتا ہوں ایز اے والنٹیئر, اور وہ ان کا ایوریج لون کیا ہے 5 سے 10 لاکھ کے درمیان چل رہا ہے. وہ جو ان غریب بستیوں میں لوگ بیٹھتے ہیں, وہ ہماری طرح, ہم تو 10 لاکھ میں ٹوائلٹ نہیں بنا پاتے, وہ غریب نے پورا گھر بنانا ہے, اور وہ 8,000 گھر بنا چکے ہیں. اینڈ یو نو واٹ از دی, 100 ارب سے زیادہ قوت کر چکی ہے ان اوور آل مائکرو فائنانس میں. 0 ڈیفالٹ ریٹ. یہ جو میں کہتا ہوں تبدیلی, سوچ کی تبدیلی, آن گراؤنڈ کی تبدیلی, لیکن ڈلیور کرنے میں ٹائم بھی لگ رہا ہے. پھر قوم وہی ہے, 2 منٹ میں وہ قوم بھی نہیں تبدیل ہوتی. دیکھیں پرائم منسٹر واز سو کمیٹڈ کہ وہ اونلی پالیسی وچ ہی پرسنلی اناؤنسڈ واز ہاؤسنگ پالیسی, the only policy which he came to آباد ہاؤس, اور انہوں نے آگے آباد ہاؤس میں کہا تھا کہ ہاؤسنگ ہم گورنمنٹ ول پلے دی رول آف انیبلر اینڈ فیسیلیٹیٹر, پرائیویٹ سیکٹر کرے گا, کیونکہ یہ لوگ ان کا کام ہے. یہ لوگ لو انکم بھی بنائیں گے, مڈل بھی, صرف ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. کنسٹرکشن انڈسٹری کو بہترین پیکج دیا ہے جس کی وجہ سے یہ تیار ہے. ابھی ان کے صرف ایشوز آ رہے ہیں لینڈ کے. جس دن لینڈ, اب جیسے میں نے آپ سے کہا کہ کراچی 55% کراچی جو ہے وہ کچی آبادی ہے, وہ زمین کو پراپر کر کے اگر ان کو آج دے, میں یہ دعوے سے کہتا ہوں, یہ بلڈر کو اپنی ضروریات نہیں ہے, ان کی اپنی زندگی اچھی ہے, ان کا پیشہ ہے گھر بنانا, ایک ہے ایک پروفیشن ہے, ورنہ تو آئی تھنک وی نیڈ ٹو فیسیلیٹیٹ. بینکس اس وقت بہرحال یقین کیجئے کہ بینکس کو وہ انسینٹو دے دیے گئے ہیں
कि इस वक्त वो आप आ रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑलमोस्ट एवरी थर्सडे, कभी तारीख में नहीं हुआ कि एवरी थर्सडे ही हैज एटलीस्ट 1 hour मीटिंग विद द ऑल स्टेक होल्डर्स ऑफ द कंट्री रिलेटेड टू हाउसिंग, जो इश्यूज हैं। तो ये पॉजिटिव साइड है। यस, हमें प्रेशर बिल्डअप करना चाहिए। रिजवान साहब का काम है कि प्रेशर बिल्डअप करें कि भाई जहां जहां सुस्ती हो रही है उसको कम किया जाए, लेकिन एक तारीफ के जुमलों के साथ कि भाई हाँ ये सब कुछ हमें नजर भी आ रहा है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम पैनलिस्ट का और कि आप यहाँ पे तशरीफ लाए। और नाज़रीन, हमारी कोशिश है आज के प्रोग्राम में कि मेरा पाकिस्तान मेरा घर प्राइम मिनिस्टर नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम पर आपको मुफीद मालूमात आप तक पहुंचा सकें, जो बेसिक मालूमात हैं, क्योंकि बहुत सारे सवाल जो है अवाम के हैं, वो सवाल जो है हमने आज अपने पैनलिस्ट से रखे और मुझे उम्मीद है कि लोगों को उसके जवाब मिले होंगे। हमारी दुआ है कि जो लोग ख्वाहिश रखते हैं कि उन्हें अपना घर बनाना है और अपना घर उनको मिलना चाहिए इस प्रोग्राम के तहत, और वो बैंक्स में जाएं, जो लोग इस प्रोग्राम को फैसिलिटेट कर रहे हैं उनके पास जाएं। हमें उम्मीद है कि वो अपना घर इंशाअल्लाह बहुत जल्द बना लेंगे। रिजवान जाफर को इजाजत दीजिए। सवाल है पाकिस्तान का।